Class 9th English, Chapter number 5, Women Empowerment through Entrepreneurship. Translation, Paragraph number 8. While जिस असना में many women बहुत सी ख़वातीन in पाकिस्तान में are defying मुकाबला कर रही हैं the odds मुश्किलात का they often या often वो अक्सर face सामना करती हैं societal समाजी constraints रुकावटें that make entrepreneurship जो कारोबार को बनाती हैं more challenging ज़्यादा मुश्किल। जिस असना में पाकिस्तान में बहुत सी ख़वातीन मुश्किलात का मुकाबला कर रही हैं उन्हें अक्सर समाजी रुकावटों का सामना करना पड़ता है जो कारोबार को मज़ीद मुश्किल बना देती हैं। Some of the common obstacles include some कुछ common आम obstacles रुकावटें include शामिल हैं कुछ आम रुकावटों में शामिल हैं cultural सकाफ़ती expectations तवक्कुआत सकाफ़ती तवक्कुआत in many parts of पाकिस्तान के बहुत से हिस्सों में ट्रेडिशनल रवायती जेंडर सनफी रोल्स किरदार डिक्टेट तकाजा करते हैं दैट के वुमेन शुड ख़वातीन को चाहिए प्रायोरिटाइज तरजीह दें हाउस होल्ड ड्यूटीज़ घरेलू फ़राइज़ को ओवर प्रोफेशनल गोल्स पेशा वराना अहदाफ पर या पेशा वराना मकासद पर। पाकिस्तान के बहुत से हिस्सों में रिवायती सनफी किरदार ये तकाजा करते हैं कि ख़वातीन को घरेलू फ़राइज़ को पेशा वराना अहदाफ या मकासद पर तरजीह देनी चाहिए। दिस कल्चरल एक्सपेक्टेशन ये सकाफ़ती तवक्को क्रिएट्स पैदा करती है बैरियर्स रुकावटें फॉर वुमेन उन ख़वातीन के लिए हु विश टू परसू जो आगे बढ़ाना चाहती हैं एंटरप्रेन्योरियल करियर्स कारोबारी करियर को एज दे ऑफन फेस क्रिटिसिज्म क्योंकि उन्हें अक्सर तनकीद का सामना करना पड़ता है और या लैक ऑफ सपोर्ट हमायत की कमी फ्रॉम फैमिली एंड सोसाइटी ख़ानदान और माशरे की जानिब से। ये सकाफ़ती तवक्को उन ख़वातीन के लिए रुकावटें पैदा करती है जो कारोबारी करियर को आगे बढ़ाना चाहती हैं क्योंकि उन्हें अक्सर ख़ानदान और माशरे की जानिब से तनकीद या हमायत की कमी का सामना करना पड़ता है। लिमिटेड महदूद एक्सेस रसाई टू रिसोर्सेज वसाइल तक महदूद रसाई मैनी वुमेन बहुत सी ख़वातीन पर्टिकुलरली इन रूरल एरियाज़ ख़ास तौर पर देही इलाकों में हैव लिमिटेड एक्सेस महदूद रसाई रखती हैं टू फाइनेंशियल रिसोर्सेज माली वसाइल तक एजुकेशन तालीम एंड नेटवर्क्स बहुत सी ख़वातीन ख़ास तौर पर देही इलाकों में रहने वाली ख़वातीन माली वसाइल तालीम और नेटवर्क्स तक महदूद रसाई रखती हैं। बैंक्स में भी हेजिटेंट बैंक्स हिचकिचाते हैं टू ऑफ़र लोन्स कर्ज़े देने के लिए टू वुमेन ख़वातीन को बैंक ख़वातीन को कर्ज देने में हिचकिचाते हैं एंड बिजनेस ट्रेनिंग प्रोग्राम्स और कारोबारी तरबियती प्रोग्राम आर नॉट ऑलवेज हमेशा नहीं होते रेडिली अवेलेबल आसानी से दस्तयाब और कारोबारी तरबियती प्रोग्राम हमेशा आसानी से दस्तयाब नहीं होते। मोबिलिटी इशूज़ नक़्ल व हरकत के मसाइल वुमेन इन सर्टेन एरियाज़ बाज़ इलाकों में ख़वातीन को मे फेस रिस्ट्रिक्शंस पाबंदियों का सामना करना पड़ सकता है ऑन देयर मूवमेंट उनकी नक़्ल व हरकत पर। बाज़ इलाकों में ख़वातीन को अपनी नक़्ल व हरकत पर पाबंदियों का सामना करना पड़ सकता है विच कैन लिमिट जो महदूद कर सकता है देयर एबिलिटी उनकी सलाहियत को टू मीट मुलाकात करने के लिए क्लाइंट्स ग्राहकों से ट्रैवल सफ़र करना फॉर बिजनेस कारोबार के लिए और एक्सेस मार्केट्स या मंडियों तक रसाई की जो ग्राहकों से मुलाकात कारोबार के लिए सफ़र करने या मार्केटों या मंडियों तक रसाई की उनकी सलाहियत को महदूद कर सकता है। कल्चरल नॉर्म्स सकाफ़ती असूल अराउंड इर्द गिर्द मोबिलिटी नक़्ल व हरकत मेक इट डिफ़िकल्ट मुश्किल बना देते हैं फॉर मैनी वुमेन बहुत सी ख़वातीन के लिए टू मैनेज मुनज़्ज़म करना देयर बिजनेसेस उनके कारोबारों को इफ़ेक्टिवली मौसर तरीके से। नक़्ल व हरकत के इर्द गिर्द सकाफ़ती असूल बहुत सी ख़वातीन के लिए अपने कारोबार को मौसर तरीके से मुनज़्ज़म करना मुश्किल बना देते हैं। लीगल एंड इंस्टीट्यूशनल बैरियर्स कानूनी और इदारा जाती रुकावटें
رجسٹر کرنا، بزنسز کاروباروں کو، اینڈ نیویگیٹنگ لیگل ریکوائرمنٹس اور قانونی تقاضوں کو صحیح طریقے سے پورا کرنا، کین بی پرٹیکولرلی ڈیفیکلٹ خاص طور پر مشکل ہو سکتا ہے، فار ویمن خواتین کے لیے، ڈیو ٹو کی وجہ سے، فارمل رسمی، ہرڈلز رکاوٹیں، اینڈ لیک آف گائیڈنس اور رہنمائی کی کمی یا فقدان۔ رسمی رکاوٹوں اور رہنمائی کی کمی کی وجہ سے خاص طور پر خواتین کے لیے کاروبار کو رجسٹر کرنا اور قانونی تقاضوں کو صحیح طریقے سے پورا کرنا مشکل ہو سکتا ہے۔ دیز بیریئرز یہ رکاوٹیں کین میک اٹ ہارڈر مشکل بنا سکتی ہیں، فار ویمن خواتین کے لیے، ٹو فارملائز باقاعدہ بنانا دیئر بزنسز ان کے کاروباروں کو، اور سیک لیگل پروٹیکشن یا قانونی تحفظ حاصل کرنا، فار دیئر وینچرز ان کے منصوبوں کے لیے۔ یہ رکاوٹیں خواتین کے لیے ان کے کاروبار کو باقاعدہ بنانا یا اپنے منصوبوں کے لیے قانونی تحفظ حاصل کرنا مشکل بنا سکتی ہیں۔ یعنی کہ اگر یہ ساری رکاوٹیں ہوں گی تو کسی بھی عورت کے لیے مشکل ہوگا کہ وہ اپنے بزنس کو فارمل کر سکے اور اپنے بزنس کے لیے قانونی تحفظ حاصل کر سکے۔ لیک آف سپورٹ نیٹ ورکس، لیک کمی یا فقدان، سپورٹ حمایتی نیٹ ورکس، حمایتی نیٹ ورکس کا فقدان یا حمایتی نیٹ ورکس کی کمی۔ ان لائک برعکس میل انٹرپرینیورز کاروباری مرد حضرات، who have access جن کو رسائی حاصل ہے، to established business networks مستحکم کاروباری نیٹ ورکس تک، women often خواتین اکثر struggle جدوجہد کرتی ہیں، to find تلاش کرنے کے لیے، mentors اور role models سرپرست رہنما یا مثالی کردار، رول ماڈل بھی کہہ سکتے ہیں اور مثالی کردار بھی کہہ سکتے ہیں۔ کاروباری مرد حضرات کے برعکس جن کو مستحکم کاروباری نیٹ ورکس تک رسائی حاصل ہے، خواتین اکثر رہنما یا رول ماڈل کے علاوہ ہم مثالی کردار بھی کہہ سکتے ہیں، تلاش کرنے کے لیے جدوجہد کرتی ہیں۔ یعنی کہ مردوں کے لیے تو پھر بھی آسانی ہے بزنس کے لیے بزنس کرنا، اور جو خواتین ہیں ان کے لیے مشکل ہے، ٹھیک ہے نا۔ تو اس کی ٹرانسلیشن کس طرح سے ہوگی کہ کاروباری مرد حضرات کے برعکس جن کو مستحکم کاروباری نیٹ ورکس تک رسائی حاصل ہے، خواتین اکثر رہنما یا مثالی کردار تلاش کرنے کے لیے جدوجہد کرتی ہیں۔ دی ایبسنس آف سچ سپورٹ نیٹ ورکس ایسے حمایتی نیٹ ورکس کی عدم موجودگی، ایبسنس عدم موجودگی، سچ ایسے سپورٹ حمایتی نیٹ ورکس کین میک اٹ ہارڈر نیٹ ورکس کین میک بنا سکتی ہے اٹ ہارڈر اسے مشکل فار دیم ان کے لیے ٹو سکسیڈ کامیاب ہونا، ان کمپیٹیٹیو مارکیٹس تقابلی یا مسابقتی منڈیوں میں۔ ایسے حمایتی نیٹ ورکس کی عدم موجودگی ان کے لیے تقابلی یا مسابقتی منڈیوں میں کامیاب ہونا مشکل بنا سکتی ہے۔ یعنی کہ خواتین کے لیے اگر سپورٹ نہیں ہوگی تو پھر کمپیٹیٹیو مارکیٹ میں کام کرنا ان کے لیے بڑا مشکل ہوگا، جہاں پہ کمپٹیشن بہت زیادہ ہے اور سپورٹ حاصل نہیں ہے۔